अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में पाक व हिंद के एक बहुत बड़े नाम मीना शौर्य साहिबा की मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूँगा। इंटरनेट के ऊपर जो डिटेल हैं उन्हीं को मर्ज करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ऑथेंटिक हैं कुछ और शायद कुछ झूठ पे मबनी बातें हों, क्योंकि जाहिर है ना तो मेरे इनकी किसी फैमिली मेम्बर से कोई कांटेक्ट है और ना ही अब तक मैं इस कोशिश में कामयाब हो सका हूँ कि इनकी किसी फैमिली मेम्बर से कांटेक्ट करके इनके हवाले से जो रियल मालूमात है वो ले सकूँ। तो जो भी इंटरनेट के ऊपर बातें हैं, कई बातें सच्ची होती हैं, कहीं झूठी होती हैं। बताने का मकसद ये है कि मेरी हमेशा से कोशिश रही है कि जब मैं किसी की बायोग्राफी बनाऊँ तो मैं ओरिजिनल जो मालूमात है, जिसे आर्टिस्ट को तसल्ली हो, वही जो डिटेल्स हैं मैं शेयर करता हूँ। बाकी फिल्म्स का तो ऑलमोस्ट सभी को पता होता है, वो किसी से छुपी ढकी नहीं होती। बहरहाल अपने मौजू से हम थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो वापस उसी पे आते हैं। मीना शौर्य साहिबा, जिनका असली नाम खुर्शीद जहां था, सोहराब मोदी ने जब इन्हें इंट्रोड्यूस करवाया तो उन्होंने इनको मीना का नाम दिया। और फिर जब इनकी शादी रूप के शौर्य के साथ हुई तो वहाँ से इनको शौर्य का नाम मिला। फिर इनको लोगों ने मीना शौर्य के नाम से पहचाना। मीना शौर्य साहिबा, कुछ जगहों पे लिखा है कि 13 नवंबर और कुछ जगहों पे 15 सितंबर लिखा है। 1921 को रायवंड लाहौर में पैदा हुई। उस वक्त तो इंडिया पाकिस्तान एक ही था, पर आजकल का जो रायवंड लाहौर है वहाँ पर ये पैदा हुई। इनका ताल्लुक एक मिडिल क्लास फैमिली से था। ये 4 बहन भाई थे और अपने बहन भाइयों में ये दूसरे नंबर पे आती थी। सबसे बड़ी इनकी जो बहन थी, उनकी शादी हुई और वो बॉम्बे चली गई। एक अच्छे लड़के के साथ इनकी शादी हुई। फैमिली के जो हालात थे वो ठीक नहीं थे। इसको देखते हुए इनकी जो फैमिली थी वो भी बॉम्बे अपनी बहन के पास चली गई। मीना शौर्य साहिबा और इनके जो पेरेंट्स थे वो अपनी बेटी की तरफ चले गए। वहाँ पर क्योंकि मीना शौर्य साहिबा को शुरू से ही अदाकारी का शौक था, तो पुराने दौर में नाटक हुआ करते थे। वहाँ पे एक नाटक हो रहा था लैला मजनू, जिसमें इनको काम करने का मौका मिल गया। और लैला मजनू में इन्होंने लैला का मेन जो कैरेक्टर था वो प्ले किया था। बड़े अच्छे तरीके से ये उस किरदार को अदा करी थी। तो इनके जो वालिद साहब थे वो वहाँ पे आ गए, क्योंकि ये एक कंजर्वेटिव मुस्लिम फैमिली से थी, तो उनको हरगिज़ ये चीज़ पसंद ना आई कि उनकी जो बेटी है वो किसी नाटक में काम करे। उन्होंने वहीं से उनका हाथ पकड़ा और नाटक जो हो रहा था उसमें से वो उनको लेके चले गए। बाद में इन्हें बहुत सारी ऑफर्स हुई, पर जाहिर है फैमिली में सख्ती थी जिसकी वजह से ये उसमें काम नहीं कर सकी। फिर इनके जो वालिद साहब थे उन्होंने कहा कि हम दोबारा लाहौर जाएंगे। तो मीना शौर्य साहिबा ने कहा कि वो अपनी सिस्टर के पास ही रुकेंगी, वो नहीं जाएंगी। और वो अपनी ज़िद में कामयाब हुई। वो अपनी बहन के पास रुक गई और बाकी जो इनकी फैमिली थी वो लाहौर चली गई। इनकी जो बहनोई थे उनकी जान पहचान फिल्म इंडस्ट्री में थी। उस वक्त सोहराब मोदी की एक फिल्म जो है उसका प्रीमियर था गालिबन, तो उसमें ये गए थे। और जब सोहराब मोदी ने मीना शौर्य साहिबा को देखा तो उन्होंने भांप लिया कि आगे जाके एक बहुत बड़ी फनकारा बनेंगी। 1941 में आई फिल्म सिकंदर से इनके फिल्मी करियर का आगाज हुआ। इसमें इन्होंने साइड कैरेक्टर अदा किया था। फिर मिलेंगे पृथ्वी वल्लभ, ये दोनों फिल्म्स इन्होंने की। फिर रूप के शौर्य बम्बई आए हुए थे, वो इनको एज हीरोइन अपनी फिल्म शालीमार में कास्ट करना चाह रहे थे, पर क्योंकि ये सोहराब मोदी की बाउंड थी तो ये किसी भी और फिल्म में काम नहीं कर सकती थी, लिहाजा ये जो है उस फिल्म में काम नहीं कर सकी। 1941 में इनकी शादी ज़हूर राजा साहब से हुई, जो कि इनके को स्टार थे। ये शादी ना चल सकी और इनकी अलहदगी हो गई। फिर मीना शौर्य साहिबा लाहौर गई। वहाँ पे इन्होंने 2 फिल्म साइन कर ली, एक शहर से दूर और दूसरी अरसी। सोहराब मोदी को जब इस चीज़ की खबर हुई तो वो गुस्सा हुए, क्योंकि मीना शौर्य साहिबा पढ़ी लिखी नहीं थी। तो उन्होंने 1 साल कॉन्ट्रैक्ट की जगह इनके साथ 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया था। बाद में उन्होंने मीना शौर्य साहिबा पर केस भी कर दिया। फिर वो इनकी वाइफ से मिली, फिर कुछ रकम दे के ये उस केस से बाहर आई। फिर इन्होंने जो 2 फिल्म साइन की हुई थी, शहर से दूर और रसी, उसमें इन्होंने काम किया।
پھر ان کی شادی الناصر صاحب سے ہوئی. یہ شادی 1945 میں ہوئی اور بعد میں ان کی علیحدگی ہو گئی. روپ کے شورے کا اسٹوڈیو وہ ختم ہو گیا تھا جو کہ روپ کے شورے کے نام سے ہی تھا. بعد میں وہ شاہ نیو اسٹوڈیو بن گیا اور آج بھی وہ قائم و دائم ہے. وہاں پر ہماری لیجنڈ ایکٹریس یاسمین صاحبہ رہائش پذیر ہیں اپنی فیملی کے ہمراہ. روپ کے شورے جب انڈیا گئی تو مینا شورے صاحبہ نے ان کا بہت ساتھ دیا اور وہاں پر جو پہلی فلم انہوں نے بنائی پنجابی وہ تھی چمن. یہ فلم سپر ڈوپر ہٹ ثابت ہوئی. اس کے بعد پھر ایک فلم آئی جس کا نام تھا ایک تھی لڑکی. اس میں موجود گانے کے بعد ان کو لارا لپا گرل کے نام سے جانا گیا. لارا لپا ایک مشہور زمانہ گانا ہے جو آج بھی زبان زدیام ہے. لارا لپا لائی رکھتا. لکس گرل اور لارا لپا گرل کے نام سے مینا شورے صاحبہ مشہور ہوئی. اس کے بعد پھر ان کی روپ کے شورے کے ساتھ شادی ہو گئی. سننے میں آتا ہے کہ تقریباً 7-8 سال تک یہ شادی رہی. پھر 1956 میں ایک فلم بنی مس چھپر. اس میں انہوں نے آ کے کام کیا اور جب وہ پاکستان آئی تو پھر اس کے بعد وہ انڈیا نہیں گئی. روپ کے شورے نے انہیں کہا کہ وہ چلیں پر وہ نہیں گئی. انہوں نے کہا کہ میں یہیں رہوں گی. ظاہر ہے وہ واپس انڈیا چلے گئے, یہ پاکستان رہ گئی. تو اس طریقے سے ان کی جو یہ شادی تھی یہ شادی بھی ختم ہو گئی. اس کے بعد پھر ان کی شادی رضا میر صاحب سے ہوئی. یہ شادی بھی جلدی ہی ختم ہو گئی. ایک فلم تھی سرفروش, اس میں سبیہ خانم صاحبہ تھی اور مینا شورے صاحبہ تھی. اور اس کا جو گانا جو کہ زبیدہ خانم صاحبہ کی جادوئی آواز میں جو ہے ریکارڈ ہوا, تیری الفت میں صنم, آج تک مقبول ہے. بہت خوبصورت طریقے سے زبیدہ خانم صاحبہ نے اسے گایا اور مینا شورے صاحبہ نے اس کو بڑی خوبصورتی سے اپنے اوپر پکچرائز کروایا. بہروپیہ, موسیقار. پاکستان میں انہوں نے درجنوں فلمز میں کام کیا. انڈیا میں بھی یہ بہت سارا کام کر کے آئی تھی. ایک فلم جمالو 1962 کی, اس فلم میں ان کا پیئر اسد بخاری صاحب کے ساتھ بنا اور پھر اسی کے بعد ان کی شادی ہو گئی پر یہ شادی بھی نہیں چل سکی. مینا شورے صاحبہ کی ایک ریلیٹیو تھی, ان کا میں نے انٹرویو دیکھا تھا. انہوں نے بتایا تھا کہ مینا صاحبہ نے شادیاں اس لیے کی کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ ان کا گھر بس جائے. وہ ہر بار بھروسہ کر لیتی تھی پر قسمت نے ان کا ساتھ نہیں دیا. ان کی جو فلمی زندگی جتنی کامیاب تھی اس طریقے سے ان کی جو حقیقی زندگی تھی وہ کامیاب نہ رہ سکی. پھر جب وقت گزرتا گیا تو ان کو سائیڈ کیریکٹرز ملنا شروع ہو گئے جس میں منفی کردار اور دوسرے کردار, جس کی وجہ سے مینا شورے صاحبہ دل برداشتہ ہو گئی اور انہوں نے فلم انڈسٹری کو خیر بات کہہ دیا. 3 ستمبر 1987 کو ان کا انتقال ہو گیا اور اسلامک جو تاریخ تھی وہ تھی 9 محرم. یہ لاہور میں انس صاحب کے قبرستان میں آسود خاک ہیں. وہاں پر میں نے ان کی آخری آرام گاہ پر بھی ویڈیو بنائی تھی. ویڈیو جب اینڈ ہوگی تو اس کا بھی جو لنک ہے وہ آپ کو نظر آئے گا, تو وہ بھی آپ ضرور دیکھیے گا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مرحومہ کو جوار رحمت میں جگہ دے. آپ تمام دیکھنے والوں سے بھی گزارش ہے کہ 1 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی روح کو بخش دیں. جزاک اللہ.